सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि सेनेट इलेक्शन वक्त से पहले कराएंगे। शो ऑफ हैंड के जरिए इलेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने मामले पर तफसीली ब्रीफिंग दी। हुकूमत के लिए सेनेट इंतखाबात में हॉर्स ट्रेडिंग आसान होती है। हमने 20 MPs को पार्टी से निकाला। हम शफाफ इंतखाबात पर यकीन रखते हैं। डायलॉग की बात की तो अपोजिशन ने 34 सफ़ात का NRO मांग लिया। वो NRO किसी सूरत नहीं देंगे। जबकि अपडेट ये भी है कि वज़ीर आज़म इमरान खान से गवर्नर और वज़ीर आला समेत खैबर पख्तूनख्वा काबीना अरकान ने पेशावर में मुलाकात की। मुलाकात में वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला और काबीना को KPK में हेल्थ कार्ड्स के इजरा पर मुबारकबाद दी। इस मौके पर वज़ीर आज़म का कहना था कि गरीब की खिदमत ही असल कामयाबी है। अपने अपने हलकों का तवातुर से दौरा किया करें ताकि आवाम के मसाइल जल्द हल हो सकें। वज़ीर आज़म ने कबायली अजला में मोबाइल इंटरनेट कवरेज बेहतर करने और कामयाब जवान प्रोग्राम का दायराकार कबायली अजला तक बढ़ाने की हिदायत की। वज़ीर आज़म ने खैबर पख्तूनख्वा में सयाहत के फ़रोग़ पर खुसूसी तवज्जो देने की ताकीद भी की। साबिक चेयरमैन सेनेट रज़ा रब्बानी कहते हैं कि हुकूमत गैर आइनी हरकत से आइन की धज्जियां उड़ा रही है। आइन के आर्टिकल 213 के तहत इलेक्शन की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम है। आर्टिकल 224 ये भी बताता है कि इलेक्शन कब होंगे। मौजूदा सेनेटर्स की मुद्दत 11 मार्च रात 12 बजे खत्म होगी। जो फैसले CCI को करने थे वो काबीना कर रही है। काबीना हरगिज़ क़ब्ल इस वक्त सेनेट इलेक्शन का फैसला नहीं कर सकती। आइन को 1973 के अंदर बनाया गया, तो जो पेरेंट नेशनल असेंबली थी उसकी अगर आप वर्बेटम तकरीरें उठा के देख लें तो उसमें आपको ये बात वाज़े तौर पे मिलेगी कि सिंगल ट्रांसफरेबल वोट इसलिए होगा ताकि सूबे के अंदर, सूबाई असेंबली के अंदर जितनी भी पॉलिटिकल थॉट रिप्रेजेंटेड है वो मेन स्ट्रीम फेडरेशन का हिस्सा बने। जबकि वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं कि सेनेट इलेक्शन से मुतालिक आइन के आर्टिकल 224 का सब आर्टिकल 3 और इलेक्शन एक्ट बड़ा वाज़ेह है। आइन का आर्टिकल कहता है कि सेनेट का इलेक्शन 30 दिन पहले हो सकता है। अभी आपको बताएं, मुआवने खुसूसी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं कि कोरोना की दूसरी लहर तेज़ी से फैल रही है। कोरोना उन इलाकों तक पहुंच चुका जो पहली लहर के दौरान बच गए थे। मुस्बत केसेस का तनासब तकरीबन जून जैसी तेज़ी से बढ़ रहा है। अस्पतालों पर बोझ बढ़ रहा है, सलाहियत को बढ़ाना पड़ा है। कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए सूबों के साथ ऑनलाइन इजलास हुआ। और इस वक्त भी मुआवने खुसूसी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। 24 घंटों में ना सिर्फ के ये केसेस डिस्कवर हो रहे हैं बल्कि साथ साथ उसका जो असर और दबाव है हमारे हेल्थ केयर सिस्टम पे वो भी नज़र आ रहा है, ख़ास तौर पे बड़े और गुंजान आबाद शहरों में। इस दबाव से बढ़कर जो ये नुकसान, जानी नुकसान हो रहा है वो आपको हर रोज़ की अमवात के ज़रिए वाज़ेह होता नज़र आ रहा है। इस सूरत हाल में हमें क्या करना है? मैं समझता हूँ कि हमारे हाथ में जो सबसे अहम टूल है इस चीज़ को फ़ाइट करने का, इसको केटर करने का, इससे मुकाबला करने का, वो SOPs हैं, वो एहतियाती तदाबीर हैं जो हम आज तक इस्तेमाल करते आए हैं और जिनको लगातार इस्तेमाल करने की अशद ज़रूरत है। उनमें क्या चीज़ें शामिल हैं? मास्क का इस्तेमाल, थोड़ा फासला 6 फुट के करीब, गुंजान आबाद या गुंजान जगहों में ना जाना, हवादारी और वेंटिलेशन का खुसूसी ख्याल रखना, हाथों को साफ़ रखना। और ये वो एहतियाती तदाबीर हैं जिनको अपनाने से हम इस वबा के फैलाव में वाज़े फ़र्क डाल सकते हैं। इसके अलावा आज एक और अहम मीटिंग हमारी हुई जिसमें तमाम जो हमारे सूबाई वज़रा हैं, सूबाई महकमा सेहत हैं, उनके नुमाइंदगान से और वज़ीरों से गुफ्तगू हुई
اور ہم نے ان کو پاکستان کی جو ویکسین اسٹریٹجی ہے اس کے بارے میں اس کے خد و خال سے آگاہ کیا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ پاکستان کی ایک قومی کمٹمنٹ ہے کہ ہم انشاءاللہ اس ویکسین کا حصول ممکن بنائیں گے۔ اس سلسلے میں ایک قومی ایفرٹ، ایک محنت چل رہی ہے، اور جس میں تمام ہمارے جو صوبے ہیں اور ہمارے اہم ادارے جو ہیں جو اس کو کامیاب بنانے میں مددگار ہوں گے، ان سب کو اس میں شامل کیا گیا ہے اس طریقہ کار اور اسٹریٹجی میں، اور یہی تمام ڈیٹیل جو ہے وہ ہمارے پروونشل ہیلتھ منسٹرز اور ڈپارٹمنٹس کے ساتھ شیئر کی گئی۔ وفاقی حکومت اس چیز کو واضح طور پہ انشاءاللہ ممکن بنائے گی کہ جو ویکسین ہے پاکستان میں اویلیبل ہو، اور وہ ایسی ہو جو نہ صرف کہ سیف ہو، یعنی اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہ ہو، بلکہ وہ ایفیکیشس ہو، یعنی کارآمد اور مؤثر ہو۔ اس میں اس کو ممکن بنانے کے لیے جو ہمیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا ہے، جو ہمارے موجودہ امیونائزیشن کا سسٹم ہے جس کو EPI بولتے ہیں، اور دیگر جو سپلائی چین میں ہم نے ساری چیزیں دیکھنی ہیں، اس چیز کو ممکن بنانے کے لیے ان سب کو تیار کیا جا چکا ہے، اور کچھ دیگر تیاری بھی ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس ایفرٹ کے ذریعے، اس محنت کے ذریعے ہم آپ کو جلد بتانے کے قابل ہوں گے کہ کون سی ویکسینز پاکستان میں اویلیبل ہوں گی اور کس ٹائم میں، یعنی کب۔ اس سلسلے میں ایک وضاحت اور بھی کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلے کچھ دنوں میں کچھ انفارمیشن ایکوریٹ طور پہ نہیں پہنچائی گئی پرائیویٹ پروکیورمنٹ کے حساب سے۔ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے، جب کوئی ویکسین پراپر طریقے سے ہمارے قوانین کے مطابق رجسٹر ہو جائے گی تو تب اس کا حصول جو لوگ اس کو خریدنا چاہیں یا خرید سکیں ان تک ممکن ہوگا، لیکن جو حصول حکومت کر رہی ہے جس ویکسین کا، جس کے لیے $150 ملین اور اضافی رقم بھی جس میں ڈالی جا سکتی ہے، وہ مفت فراہم کی جائے گی ہماری پاپولیشن کو۔ تو یہ چیز میں واضح کرنا چاہتا تھا۔ آخر میں ایک اور چیز کہوں گا کہ ویکسین ہماری جو یہ ایفرٹ ہے، یہ جو کوشش ہے کرونا کی وبا پہ قابو پانے کے لیے، اس میں جہاں ویکسین اور ویکسین کا استعمال ایک اہم جز ہے اس کا، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ وہ تمام احتیاطی تدابیر چھوڑ دی جائیں یا یہ سوچا جائے کہ جب ویکسین آ جائے گی تو ہم ان سب چیزوں کو بھول جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں اکٹھی چلتی ہیں۔ ویکسین کا استعمال اپنی جگہ، لیکن جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کو اپنانا اور ان کا استعمال کرنا ہماری ذمہ داری پھر بھی رہے گی۔ آخر میں آگے کرسمس آ رہی ہے، تو میں پاکستان کی مسیحی برادری سے سے اپیل کروں گا کہ جیسے گزشتہ تہوار جیسے عید گزری یا دوسرے تھے، اس میں بھی ہم نے اپیل کی تھی کہ جو احتیاطی تدابیر اڈاپٹ کی جائیں وہ وہی ہونی چاہیے اور ان کا وہی انداز ہونا چاہیے جیسے کسی بھی اور تہوار میں ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں لکھی ہوئی اور تفصیلی جو گائیڈ لائنز ہیں وہ ایشو کی جا چکی ہیں، تاکہ ان کی رہنمائی، ہماری مسیحی برادری کی رہنمائی ہو سکے اپنی کرسمس کو اچھے طریقے سے منانے کی، اور ساتھ ساتھ اپنے آپ کو اور سارے ملک کو سیف رکھنے کی۔ آپ کی توجہ کا بہت شکریہ۔ اسلام آباد میں معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان میڈیا بریفنگ دے رہے تھے۔